अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एक तो अभी एक अहम डेवलपमेंट है, वो आपकी खिदमत में आपके साथ डिस्कस करनी है। मरियम औरंगजेब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वजीर इत्तलात हैं, उनकी अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। एक तो उसके हवाले से हम बात करेंगे। एक दूसरा आपसे रिक्वेस्ट है कि रफाकत इन्फो टीवी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपनी आरा से हमें मुस्तफीद करते रहें। तो अभी हम बात करेंगे मरियम औरंगजेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए खुसूसी फोकस जो है वो 9 मई के वाकयात पर रखा। उन्होंने कहा कि 9 मई के वाकयात से पूरी कौम की आंखें आबदीदा हैं, दुखी हैं, गम में हैं, और ये ऐसे वाकयात हैं जो कभी फरामोश नहीं किए जा सकते। उन्होंने कहा कि इन वाकयात में मस्जिदें जलाई गईं, शुहदा की तस्वीरें जलाई गईं, शुहदा की तस्वीरों के साथ और उनके मुजस्मों के साथ तौहीन आमेज सलूक किया गया। कोर कमांडर्स हाउसेस जलाए गए, रेडियो पाकिस्तान की बिल्डिंग को नजर आतिश किया गया, जिनाह हाउस को राख कर दिया गया जलाकर, और बहुत सारी एम्बुलेंसेस से मरीज उतार कर एम्बुलेंसेस को आग लगा दी गई, मोटरसाइकिलें जलाई गई, बिल्डिंग जलाई गई और इंतशार फसाद बर्पा किया गया, जिस पे पूरी कौम अफसरदा है। और उन्होंने मजीद कहा कि इस तरह की हरकतों से हमसाया मुल्क में खुशी के शादियाने बजाए गए, खुशियां मनाई गई, और पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा पाकिस्तान की वर्दी जो पाक आर्मी की वर्दी है उसका मजाक उड़ाया गया, उसको सरे बाजार सरे चौक लाकर लहराया गया। एक बहुत बड़ा इकदाम, अफसोसनाक इकदाम था, जिस पर इमरान खान साहब ने अफसोस करना भी मुनासिब नहीं समझा। उन्होंने मजीद कहा कि सारे अमल की मनसूबाबंदी गुज़िश्ता 9 माह से ज़मान पार्क में हो रही थी। उन्होंने ये एक इल्ज़ाम, बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया कि ये जो मनसूबाबंदी के तहत सारा कुछ हुआ और इस सारे अमल की मनसूबाबंदी गुज़िश्ता 9 माह से ज़मान पार्क में हो रही थी और लोगों को इस अमल के लिए तैयार किया जा रहा था और उनकी ज़हन साजी हो रही थी। उन्होंने मजीद कहा कि 9 दिन के बाद इमरान खान साहब ने जो मुजम्मती बयान इस पर जारी किया है वो मुजम्मती ड्रामा है, मुजम्मती मजाक किया उन्होंने, यानी कि उसमें क्या संजीदगी है कि 9 दिन बाद वो एक मुजम्मती बयान भी भरपूर तरीके से जारी नहीं कर सकते। उन्होंने मजीद कहा कि इमरान खान ने पूरे मुल्क में मुसल्ला जत्थे तैयार किए, इस्तेमाल किए और अपने टारगेट्स अचीव करने की कोशिश की। उन्होंने इल्जाम इमरान खान पर लगाते हुए कहा कि ये तमाम जो प्रोग्राम हुआ, ये जो भी हादसात किए गए या जो भी मुजाहिरीन ने जो नुकसानात किए गए, 14 माह तक ज़मान पार्क में इसकी प्रॉपर प्लानिंग की गई, प्रॉपर इसके ऊपर गौर व खौज किया गया, प्रॉपर एक प्लानिंग और मनसूबाबंदी के तहत ये सारा कुछ किया गया और मुसल्लह जत्थे इस्तेमाल करके ये बिल्डिंग्स नजर आतिश की गई और रियासती अदारों पर मुसल्लह जत्थों को आमादा किया गया कि वो उन पर हमलावर हो। और एक और जो अहम बात, उन्होंने कागज लहराते हुए एक ट्वीट, एक इमरान खान साहब की ट्वीट थी 19 मई की, जिसमें एक खातून है, रेंजर्स के सामने खड़ी है, उसकी पुश्त है तस्वीर की तरफ, वो चेहरा उसका वाज़ेह नहीं है, लेकिन जो सामने रेंजर्स के जवान हैं, और फिर उसके ऊपर उन्होंने इमरान खान साहब ने जो बयान कोट करवाया, उन्होंने कहा कि ये इतनी बददियानती से ये पिक्चर लगाई गई है और ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बनाई हुई पिक्चर है, इसका हकीकत के साथ दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। और फिर उसने मजीद बताया कि इसकी और एक मजाका खेज बात यह है कि इसी ट्वीट को फिर दोबारा डिलीट करके पिक्चर को हटा दिया गया और ट्वीट को फिर दोबारा से पोस्ट किया गया। इसमें वो कहती हैं कि वो इमरान खान साहब की बदनीति और धोखाधड़ी और झूठ इसमें भरपूर तरीके से शामिल है। और इंसानी हकूक के हवाले से इमरान खान साहब ने जो आवाज़ उठाई है कि इन वाकयात के बाद जो गिरफ्तारियां हो रही है खवातीन की, खास तौर पर उन पर इंसानी हकूक की तंजीमें आवाज़ उठाएं। तो इसके जवाब में मरियम औरंगजेब साहिबा ने कहा है कि जब तैयबा गुल साहिबा को अगवा करके
وزیر اعظم ہاؤس میں عمران خان صاحب نے رکھا تھا تو اس وقت ان کو انسانی حقوق کی تنظیمیں یا انسانی حقوق یاد نہ آئے. اس وقت وہ کہاں تھے جب وہ نیب کے ذریعے مختلف گرفتاریاں اور منصوبے بنا رہے تھے اور مختلف کیسز بنائے اور جن کی بیلز نہیں ہونے دی جا رہی تھی اور 90 روز کے ریمانڈ لیے جا رہے تھے. اس وقت ان کی انسانی حقوق کدھر تھی؟ اس وقت ان کے انسانی حقوق کی یہ آواز یا یہ تکلیف کہاں تھی جب انہوں نے ایک باپ کے سامنے اس کی بیٹی کو اریسٹ کروایا اذیت دینے کے لیے؟ اس وقت ان کی یہ انسانی حقوق کی جو تڑپ ہے دل میں جو اب پیدا ہوئی ہے اس وقت کہاں تھی جب وہ امریکہ کے دورے پہ گئے اور امریکہ کے ایک جلسے اور پروگرام میں انہوں نے کہا تھا کہ میں جاتے ہی جو سہولیات ہیں جیل کی وہ ختم کر دوں گا، اے سی اتروا دوں گا. اور شاہد خاقان عباسی صاحب کے متعلق کہا تھا کہ میں اس کو بھی جا کے بند کروں گا، اس کا بڑا شوق ہے بند ہونے کا، میں اس کو بھی جا کے بند کروں گا. تو یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں نہیں تھی. اس میں صحافیوں کو اٹھایا گیا، سید شفقت عمران شفقت صاحب کو اٹھایا گیا، رضوان رضی کو اٹھایا گیا اور اسد طور کو اٹھایا گیا، ان پہ تشدد کیا گیا. تو یہ انسانی حقوق میں نہیں آتی چیزیں. آپ کو اب انسانی حقوق یاد آ رہے ہیں. انہوں نے مزید کہا یہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لے کر، ریاست مدینہ کا نام لے کر، اسلام کا نام لے کر، احادیث کوٹ کر کے جھوٹ بولنے کی روایت آپ نے ڈالی. یعنی کہ وہ ان کا کہنا تھا مریم نواز کا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کر کے لوگوں کو بہکایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو فرمودات ہے ان کو کوٹ کر کے اگلے ہی لمحے جھوٹ پلندہ، جھوٹا بیان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنے کے بعد اگلے ہی لمحے اپنی جھوٹی گفتگو شروع کر دینی. یعنی کہ لوگوں کو بہکایا اسلام اور دین کا نام لے کر. کہ یہ آج تک کسی سیاسی لیڈر نے یہ کام آج تک نہیں کیا. وہ جو بھی ہیں اپنے سیاسی عمل سے وہ ثابت کرتے ہیں اور ریاست مدینہ کا نام لے کر جھوٹ کی بنیاد رکھی، مسلح جتھوں کی بنیاد رکھی اور اس کا نتیجہ 9 مئی کو نکلا. توشہ خانہ کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی کہ توشہ خانہ میں جو گھڑی چوری کی یا گھڑی جس طرح بھی حاصل کی، اس کے بعد وہ واحد گھڑی تھی دنیا کی جس میں خانہ کعبہ کی پکچر بنی ہوئی تھی، اسپیشل ایڈیشن تھا جو کہ سعودی شہزادے یا سعودی پرنس نے عمران خان صاحب کو گفٹ دیا تھا. وہ گفٹ انہوں نے، تحفہ جو انہوں نے بیچا دبئی میں ایک تاجر کو. اور یہ کتنی توہین کی انہوں نے پرنس کی جنہوں نے اس کو یہ تحفہ دیا تھا. اور اونے پونے میں انہوں نے وہ قومی خزانے میں نہ پیسے جمع کرائے، نہ رسید، نہ ریکارڈ. یعنی کہ یہ چوریاں ان کی اور یہ سینہ زوریاں ان کی اور یہ ملک کا نقصان انہوں نے کیا. یعنی کہ یہ پریس کانفرنس میں ان کا جو فوکس تھا وہ عمران خان صاحب تھے اور عمران خان صاحب کے اوپر انہوں نے الزام لگاتے ہوئے یہ کہا کہ 14 ماہ میں انہوں نے زمان پارک میں ایک پراپر منصوبہ بندی کے تحت، ایک پلاننگ کے تحت یہ ایک کارروائی انہوں نے کرنی تھی. اگر عمران صاحب کو گرفتار کرنا یا نہ کرنا وہ تو بات کی بات تھی، لیکن یہ ان کی پلاننگ میں شامل تھا کہ انہوں نے ریاستی اداروں پر حملہ آور ہونا ہے. تو ان کا یہ الزام کہاں تک درست ہے اس کا فیصلہ آنے والا وقت کرے گا. فی الوقت اتنا ہی. بہت